तो हजरत उम्मे सलमा जाती हैं, जैसे ही जाकर के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बैठती हैं तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अब तुम लोग मुझे आयशा को लेकर के और परेशान मत करो, ये वही आयशा है जिसके साथ मैं बिस्तर पर होता हूँ तो अल्लाह ताला वही नाजिल करता है, मगर मैं जब दूसरी बीवियों के साथ होता हूँ तो वही नाजिल नहीं करता। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मैं मोहम्मद आमिर आप सबके सामने हाजिर हो चुका हूँ आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की जीवनी का दूसरा भाग लेकर के, दूसरा हिस्सा लेकर के। पिछले हिस्से में आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की जिंदगी के चंद नुमायां पहलुओं को गौर से देखा था। आज इंशाअल्लाह बाकायदा उनकी जिंदगी का आगाज करते हैं। आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की पैदाइश मक्का में चौथे नबवी में हुई थी, यानी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबुवत मिलने के 4 साल के बाद आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की पैदाइश हुई थी। जब आपकी पैदाइश हुई थी, आपकी माँ और आपके बाप दोनों ही मुसलमान थे। आपने मुसलमान घराना में आँख खोला और आपने अपनी पूरी जिंदगी एक मुसलमान घराने में और एक मुसलमान सोसाइटी में गुजारी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपकी भी हिफाजत फरमाई, क्योंकि अल्लाह ताला ने आपको अपने रसूल अलैहिस्सलाम के लिए चुना था। इसीलिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपकी बचपन से ही आपको बुराइयों से बचाए रखा। आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बहुत ज़हीन थी और आप बहुत ज़्यादा अपनी बातों को पेश करने में माहिर थी और कभी भी किसी से डरती नहीं थी और जुर्रत के साथ आप अपनी बातों को रख दिया करती थी। एक बार का वाक़या है, आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा अपनी सहेलियों के साथ अपने घर के बाहर खेल रही थी। उसी वक्त अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम का वहाँ आना हुआ और आपने आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को खेलते हुए देखा और आपसे पूछा कि ये क्या है। कहा कि ये घोड़ा है। तो अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने पूछा कि ये घोड़े में क्या लगा है। तो आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने जवाब दिया कि ये इसके ऊपर पर लगे हुए हैं। तो अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने पूछा घोड़े के ऊपर पर। तो आपने फौरन जवाब दिया कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास भी पर वाला घोड़ा था। फौरन आपके इस जवाब को सुनने के साथ अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम खिलखिला के हंस दिए, यानी कि आपकी जहानत इतनी थी। आपकी उम्र लगभग रही होगी 4 से 5 साल और उस उम्र में आप रज़ियल्लाहु ताला ने फौरन के फौरन बातों का जवाब दिया। और इतना ही नहीं, मजहब के मामले में आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को अच्छी जानकारी थी। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का कहना है कि अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम का उनके घर आना जाना लगा ही रहता था, यानी कि हर दिन अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के घर आपका आना जाना था। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम को ख्वाब में 2 बार हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को दिखाया गया और बताया गया कि ये आपकी होने वाली बीवी है। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हजरत आयशा को ख्वाब में दिखाया गया तो आप समझ गए कि अल्लाह की तरफ से है और ये बात पूरी होकर रहेगी। हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का इंतकाल होने के बाद आपको चारों तरफ से मशवरे आने लगते हैं कि आप दूसरी शादी कर लें। और इसी के साथ साथ अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम को ख्वाब में अल्लाह की तरफ से हुक्म दिया जाना कि आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से शादी कर लें। तो इन तमाम बातों को मद्देनजर रखते हुए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत सौदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा और आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के घर पैगाम भिजवाया। पैगाम भिजवाने के बाद हजरत सौदा के साथ आपका निकाह तय पाया और आपने उनसे निकाह कर लिया। और हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के साथ जब आपका निकाह का पैगाम अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के घर पहुंचा तो अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ये सवाल किया कि मैं तो उनका भाई हूँ, क्या ये निकाह मुमकिन है। फिर ये सवाल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंचता है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसका जवाब देते हुए कहते हैं, मैं उनका और वो मेरे दीनी भाई हैं और ये निकाह मेरे लिए जायज़ है। तो ये बात कहने के बाद हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बहुत खुश होते हैं और खुशी से रो पड़ते हैं। और जब अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपनी बेटी का निकाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ करने के लिए तैयार हुए तो आपको ये ख्याल आया कि आपने पहले ही हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का निकाह की बात कहीं कर रखा है और उनको कहीं और देने की बात कर रखी है। तो जैसे ही उनको इस बात का ख्याल आता है, बात को आगे बढ़ाने से पहले आप उस घर में जाते हैं जिस घर वो गए थे। उस घर में सारे लोग मुश्रिक थे और हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और उनके पूरे परिवार इस्लाम में आ चुके थे। और उस घर में जा करके जैसे ही आप ये कहने लगते हैं कि क्या आप मेरी बेटी को अपनाएंगे, इस फर्क की वजह से उस घर वालों ने फौरन ही इनकार कर दिया। जैसे ही अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ये जवाब सुना, सुनते ही आप समझ गए कि अब यहाँ से मामला खत्म हो गया।
क्योंकि अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपनी बातों के पक्के थे। एक बार किसी बात का वादा कर देते तो उस काम को करके ही रहते। मगर चूंकि वहां पहले ही उन्होंने बात कर रखी थी हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की, तो अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हजरत आयशा का निकाह करने से पहले उस जगह में जाकर के उनकी राय मालूम करना जरूरी समझा। जब वो लोग निकाह करने के लिए राजी नहीं थे तो फौरन आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह तय पाया और खुद आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के घर पर उनका निकाह किया गया, जबकि उनकी उम्र 6 साल की थी। हदीस में हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने खुद ये बात बताई है कि मेरा निकाह 6 साल की उम्र में किया गया और मुझे 9 साल की उम्र में विदाई की गई। खुद हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने कहा है कि मेरा निकाह 6 साल की उम्र में और रुखसती 9 साल की उम्र में हुई है। तो ये बिल्कुल सही है और 100% सही है, इसको मान लेने में ही भलाई है। अगर इस बात को नहीं मानते हैं तो फिर हम लोगों का जो खजाना है, इल्मी खजाना, जबकि तकरीबन 2000 हदीसें हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की तरफ से मरवी हैं, वो तमाम की तमाम हदीसें मशकूक हो जाएंगी, सबके ऊपर शक पैदा हो जाएगा। इसीलिए कोई भी वाकया ऐसा नहीं है जो इस हदीस के खिलाफ आता हो। इसके अलावा भी बाकी तमाम जो वाकयात आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने बयान किया है अपने निकाह के ताल्लुक से, तमाम वाकयात बिल्कुल हूबहू इसी हदीस के साथ मेल खाती हैं और तमाम के तमाम वाकयात और ये हदीस मिल करके आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की उम्र 6 साल निकाह के वक्त और 9 साल रुखसती के वक्त तय पाता है। इससे हम लोगों को एक बात ये समझ लेनी चाहिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो भी काम किया वो सब काम सुन्नत हो ये जरूरी नहीं है। बहुत सारे काम ऐसे होते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने समाज में जो रिवाज चल रहा है उस रिवाज के हिसाब से किया, जैसे कि हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के साथ निकाह। जिस समाज में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे उस समाज में ये बात बिल्कुल माकूल थी और ये एक्सेप्टेड बात थी। इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उर्फ को यानी कि समाज के रिवाज को मद्देनजर रखते हुए हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के साथ निकाह करना कबूल किया। जब आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को मक्का से मदीना ले जाया जा रहा था, यानी कि जब उनका परिवार हिजरत कर रहा था, तो हिजरत करने के वक्त एक मौजूदा सामने में आया। आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जिस ऊंट पे सवार थी, एक वक्त ये आया वो ऊंट भागने लगा। जैसे ही उस ऊंट ने भागना शुरू किया, आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की जो माँ है उन्होंने चिल्ला करके कहा या अरीसा या अरीसा, यानी कि ए मेरी छोटी दुल्हन, ए मेरी छोटी दुल्हन। ये कह करके हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की माँ चिल्लाने लगी। तो जब आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने उनको चिल्लाते हुए देखा तो उन्होंने कहा कि मैं अपने माँ की इस चीख को कभी नहीं भूल पाऊंगी जो वो मुझे या अरीसा कह करके चिल्ला रही थी और ऊँट मुझे लेकर के भाग रहा था। उसी वक्त मेरे कानों में एक आवाज आती है और ये कहा गया कि ऊँट की उस रस्सी को थाम के रखो। तो मैंने ऊँट की उस रस्सी को थामा। जैसे ही ऊँट की उस रस्सी को थामा वैसे ही ऊँट आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ये वाक़या सुना करके ये कहना चाहती हैं कि आपको अपनी माँ की वो चीख हमेशा याद रहेगी और वो कभी भी इस बात को नहीं भूलेंगे। 8 साल लगभग आपकी उम्र थी जब आपके परिवार ने हिजरत की थी। तो ये बात भी डिटेल के साथ हर एक बात आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को याद, यानी कि आपको अल्लाह ताला ने बहुत ज़हीन बनाया था, बहुत ज्यादा अक्लमंद बनाया था और याददाश्त आपकी बहुत मजबूत थी। 4-5 साल की उम्र में आपके साथ जो वाकया पेश आया था वो वाकया भी आपको हूबहू बिल्कुल डिटेल के साथ याद। एक और बात आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा अपने निकाह के बारे में कहती हैं कि शव्वाल के महीने में मेरा निकाह हुआ और शव्वाल ही के महीने में मेरी रुखसती हुई। और उस वक्त खास करके अरब के अंदर शव्वाल के महीने में निकाह करना बहुत शुभ माना जाता था। और आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने इस बात का इजहार किया, तो ये हमें किस बात की तरफ इशारा कर रहा है? हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को इस बात को मानने से, इस बात को लेकर के खुश होने से परहेज नहीं था, आपको एतराज नहीं था। अगरचे इसके ताल्लुक से शव्वाल महीने में निकाह करना के ताल्लुक से कोई हदीस नहीं आई है। जब कोई हदीस नहीं आई है तो ये सुन्नत नहीं होगी, इसको सुन्नत मानना सही नहीं है। मगर चूंकि इसके खिलाफ भी कोई हदीस नहीं आई है और ये एक समाज के अंदर एक मानी हुई बात है और ये इस्लाम के अकीदे के और इस्लाम की शरीयत के खिलाफ नहीं है, इसलिए ऐसी बातों को माना जा सकता है। इसमें कतअन कोई हरज वाली बात नहीं है। हजरत आयशा खुद भी इस बात को लेकर के खुश हुआ करती थी। और इतना ही नहीं है, आप अपने घर के बच्चों को, अपने खानदान के बच्चों को भी ये बात कहती थी कि तुम लोग शव्वाल के महीने में निकाह करना। तो वो हर वो चीज जो हदीस में साबित नहीं है उसको बिदअत करार देना
اس کو نہیں ماننا یہ بات غلط ہے، کیونکہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک ایسی بات کو مان رہی ہے جس کو سپورٹ میں کوئی حدیث نہیں ہے، مگر یاد رہے کہ اس کے خلاف میں بھی کوئی حدیث نہیں ہے، اور یہ اسلام کا جو عقیدہ ہے اور جو شریعت اسلام ہے اس کے خلاف بھی یہ بات نہیں ہے۔ اسی لیے آنکھ بند کر کے، آنکھ موند کر کے کسی بھی بات کو بدعت کہہ دینا یا کسی بھی بات کو سنت کہہ دینا اس وجہ سے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کام کو کیا ہے، یہ بھی صحیح نہیں ہے۔ اگر ایسا ہوتا تو ہمارے لیے بھی 6 سال کے بچی کے ساتھ نکاح کرنا سنت ہوتا، جبکہ ایسا نہیں ہے۔ تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ آنکھ موند کر کے نہ ہمیں کسی عمل کو بدعت قرار دینا چاہیے اور نہ ہی آنکھ موند کر کے ہمیں کسی عمل کو سنت قرار دینا چاہیے۔ ہر کام کو پرکھنے کا ایک پیمانہ ہوتا ہے، اس پیمانے سے پرکھنے کے بعد ہی کسی چیز کی سنت ہونے کا یا کسی چیز کے بدعت ہونے کا فیصلہ ہم لوگ کر سکتے ہیں۔ اور رہی بات حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نکاح 6 سال کی عمر میں ہونا اور 9 سال کی عمر میں ان کا رخصتی ہونا، تو جب عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کبھی اپنی زندگی میں اس بات کو لے کر کے کمپلین نہیں کیا، دل چھوٹا نہیں کیا، تو ہم کون ہوتے ہیں اس بات کو لے کر کے بکھیڑا کھڑا کرنے والے، ایشوز کریٹ کرنے والے۔ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی اپنے سماج کے اس ریتی رواج کو سامنے رکھ کر کے اس بات کو قبول کیا اور اپنی شادی شدہ زندگی کو انجوائے کیا، اچھی طریقے سے گزارا۔ اسی طریقے سے ہمیں بھی چاہیے کہ ہم لوگ بھی اس واقعے کو ایک واقعے کی حد تک اور ہمارے یہاں سیرت کی حد تک رکھیں۔ اس چیز پر عمل کرنا ضروری نہیں ہے۔ ضروری نہیں ہے کہ ہم لوگ بھی اپنی بچیوں کی شادی 6 سال میں کر دیں، ضروری نہیں ہے کہ ہم لوگ بھی اپنی بچی کی شادی 9 سال میں کر دیں۔ ضروری صرف ایک بات ہے، جب سیرت بیان ہو رہی ہو اس بات کو دھیان میں رکھنا چاہیے کہ یہ اس وقت اور عرب کے اندر جو ریتی رواج تھا، جو کلچر تھا، اس کلچر کے حساب سے بات ہوئی ہے۔ اسی لیے ہمیں اس اعتراض سے اعتراض کرتے ہوئے صرف عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کو دیکھنا چاہیے اور پڑھنا چاہیے، اور کبھی بھی کوئی سوال نہیں اٹھانا چاہیے۔ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، شادی کے بعد پہلی بار میری ملاقات آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے میرے گھر میں ہوئی، یعنی کہ مدینہ میں جو ان کے لیے گھر بنایا گیا تھا، اسی گھر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ملاقات ہوئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تحفے کے طور پر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دودھ دیا تھا پینے کے لیے، اور وہ بھی سعد ابن عبادہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تحفے میں دیا تھا، ان کے نکاح کے تحفے میں دیا تھا، اور اسی دودھ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تحفے کے طور پر عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیا تھا۔ اس وقت نہ ہی اونٹ قربان کیا گیا تھا، نہ ہی کوئی جانور قربان کیا گیا تھا، اور نہ ہی کسی قسم کی دعوت دی گئی تھی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بے حد محبت تھی۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے علاوہ آپ کی تمام بیویوں میں سب سے زیادہ آپ کو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت تھی۔ اور اتنا ہی نہیں ہے، اللہ رب العزت نے بھی صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بستر پہ جب آپ تھے تو اس وقت وحی نازل کیا اور قرآن کی آیتیں نازل کی، اور باقی کسی بھی بیوی کے ساتھ یہ معاملہ پیش نہیں آیا۔ تو یہ بہت بڑی بات ہے اور بہت عزت کی بات ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے اور ان کے پریوار کے لیے، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے بھی۔ تو یہ تمام چیزیں ہمیں اس بات کی طرف اشارہ کر رہی ہیں کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ تعالیٰ نے خاص کر کے دین کو پھیلانے کے لیے چنا تھا، علم کو پھیلانے کے لیے چنا تھا۔ اسی لیے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ رب العزت نے کم عمر میں اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس بھیجا۔ دیکھا جائے رخصتی کے بعد 9 سال صرف آپ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ رہیں۔ آپ کی کل عمر جتنی تھی اس میں سے صرف 9 سال آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گزارا۔ اس کے بعد جو بھی زندگی آپ کی رہی ہے، آپ نے دین کو سکھانے میں، علم کو پھیلانے میں لگا دیا اور قرآن کی تعلیم دینے میں لگا دیا۔ تو یہ تمام باتوں کو دھیان میں رکھنا چاہیے۔ تو آئیے اس واقعے کی طرف بڑھتے ہیں۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ کے گھر ہوتے، جب حضرت عائشہ کی باری ہوتی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہنے کی، اسی وقت لوگ آپ کو تحفہ وغیرہ دیا کرتے تھے۔ آپ جب دوسری بیویوں کے ساتھ ہوتے تو آپ کے گھر میں تحفہ وغیرہ نہیں آتا، مگر جب آپ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ہوتے تو کوئی گزارش کرنی ہوتی تو لوگ آپ کے پاس آتے، کوئی تحفہ دینا ہوتا تو لوگ آپ کو اسی وقت دیتے جب آپ حضرت عائشہ کے ساتھ ہوتے، اور باقی دیگر کاموں کے لیے، مشوروں کے لیے بھی آپ کے پاس لوگ اسی وقت آتے جب آپ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ہوتے۔ تو اس وجہ سے آپ کی باقی بیویوں کو اعتراض ہونے لگا، ان کو تکلیف ہوئی، اور انہوں نے اس بات کی شکایت لے کر کے حضرت فاطمہ کے پاس گئیں، اور انہوں نے یہ کہا کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کو چاہیے کہ وہ ہمارے ساتھ عدل کریں۔ حالانکہ اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی غلطی نہیں ہے، جان بوجھ کر کے ایسا نہیں کیا ہے۔ جب لوگ آپ کو اس وقت تحفہ دے رہے ہیں جب آپ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ہیں، تو اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا کوئی غلطی ہو سکتی ہے؟ مگر ان کی باقی بیویوں نے اس بات کو سمجھنے سے انکار کیا،
اور اس شکایت کو لے کر کے آپ کی باقی تمام بیویاں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گئیں، اور فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جا کر کے انہوں نے گزارش کی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کریں۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے ابو کے پاس جاتی ہیں، اور اس وقت آپ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ، جب آپ ان کے پاس جاتی ہیں تو آپ تمام باتیں ان کو سنا دیتی ہیں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ کیا تم اس شخص سے محبت کرتی ہو جس سے میں محبت کرتا ہوں؟ تو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ بالکل میں بھی اسے محبت کرتی ہوں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو پھر اس عورت سے محبت کرو۔ ایسا کہہ کر کے آپ نے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف اشارہ کیا۔ اتنا کہنا تھا، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سمجھ گئیں اور آپ واپس لوٹ کے چلی گئیں، اور آپ نے جا کر کے کہہ دیا کہ مجھ سے یہ کام نہیں ہوگا۔ پھر آپ کی باقی بیویوں نے زینب بن جہش کو منتخب کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھیجا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر گئیں اور آپ نے بالکل تیزی کے ساتھ اپنا مدعا رکھنا شروع کیا، تو اس وقت حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہیں موجود تھی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف دیکھتی اور وہ اشارے میں ان سے کہتے آپ میری دفاع کیجئے، آپ میری طرف سے تو کچھ بات کیجئے، مگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ بھی جواب نہیں دیا۔ انہوں نے بالکل صحیح فیصلہ کیا اور کسی بات کا جواب بھی خود نہیں دیا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اشارہ کر کے کہا کہ تم خود ہی بتا دو۔ پھر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ تعالیٰ نے جو بات رکھنے کی خوبی دی تھی، جو بات کرنے کی خوبی دی تھی، آپ ایک شاعرہ بھی تھی، آپ شعر و شاعری لکھنا جانتی تھی، اور بات کرنے کی جو قوت آپ کے اندر تھی وہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آپ کے اندر آئی تھی۔ تو اس قوت کو استعمال کرتے ہوئے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے اندر کے پورے غصے کو نکال دیا۔ یہ سن کر کے حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ دیکھتی اور پھر وہ اشارے سے کہتی کہ اب آپ میری طرفداری کیجئے، اب آپ میری طرف سے بات کیجئے۔ پھر اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا میں کیا کر سکتا ہوں، یہ ابو بکر کی بیٹی ہے۔ اتنا کہہ کر کے آپ نے بات کو روک دیا۔ زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بات سمجھ گئیں اور وہ واپس ہو گئیں۔ واپس ہونے کے بعد آپ کی باقی بیویوں نے پھر بھی ایک اور کوشش کرنے کا فیصلہ کیا، اور آخری مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آپ کی باقی بیویوں نے ام سلمہ کو بھیجا۔ تو حضرت ام سلمہ جاتی ہیں، جیسے ہی جا کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بیٹھتی ہیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اب تم لوگ مجھے عائشہ کو لے کر کے اور پریشان مت کرو، یہ وہی عائشہ ہے جس کے ساتھ میں بستر پر ہوتا ہوں تو اللہ تعالیٰ وہی نازل کرتا ہے، مگر میں جب دوسری بیویوں کے ساتھ ہوتا ہوں تو وہی نازل نہیں کرتا۔ تو یہ کہہ کر کے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے پورے مدعے کو ختم کر دیا۔ تو یہ وہ واقعہ ہے جو ہمیں اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بھی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو اسلام کی خاطر چنا تھا، اور اتنا ہی نہیں ہے، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ کہنا ہے کہ میرے دل میں اللہ تعالیٰ نے عائشہ کے لیے محبت رکھتی ہے، اور اسی مقصد کو پورا کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محبت کو رکھ دی، تاکہ آپ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس انداز سے ملیں کہ ان کو باتیں سکھا سکیں اور وہ تمام باتیں ان کے بعد امت تک پہنچا سکیں۔ اسی لیے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ تعالیٰ نے چن لیا تھا، اور چننے کے بعد ان کو اسی حساب کا ٹیلنٹ اور خوبیاں ان کو دی تھی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جتنی حدیثیں روایت کی ہیں، یا آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے جتنی حدیثیں ہم تک پہنچی ہیں، وہ سب سے زیادہ حدیثیں ہیں، اور آپ سے زیادہ صرف ابو ہریرہ کی حدیثیں مروی ہیں، ورنہ دوسرے نمبر میں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نمبر آتا ہے۔ اور اتنا ہی نہیں ہے، سب سے زیادہ صحیح حدیثیں بھی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مروی حدیثیں ہیں۔ اسی لیے یہاں ہم لوگ کو یہ بات سمجھ لینی چاہیے کہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ تعالیٰ نے چنا تھا اسلام کی خاطر، اور عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس مشن کو پورا کیا اپنی زندگی میں۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، آگے کی باتیں انشاءاللہ ہم لوگ اگلے ہفتے کریں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔